वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला का बड़ा बयान, अगर कांग्रेस भी सरकार में आना चाहती है तो कांग्रेस को भी एक मिनिस्ट्री ज़रूर दी जाएगी। वहीं आपको मालूम है कि कांग्रेस के नेताओं ने और श्री राहुल गांधी ने ये क्लियर स्टेटमेंट दिया है कि जब तक जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा नहीं मिलेगा तब तक जम्मू कश्मीर के अंदर कांग्रेस का कोई भी नेता जो है वो मिनिस्ट्रियल पोस्ट के ऊपर नहीं आएगा, यानी कि वो किसी भी पद या किसी भी जिम्मेवारी को अपने कंधे पे नहीं लेगा जब तक जम्मू कश्मीर में स्टेटहुड स्टेटस का दर्जा जम्मू कश्मीर को नहीं मिलेगा। इम्पॉर्टेंट और क्रूशल मीटिंग नेशनल कॉन्फ्रेंस की जो है वो शुरू हो चुकी है श्रीनगर के अंदर और चश्मा शाही हुई है। वेन्यू चेंज हुआ है, पहले गुपकार रेजिडेंस था लेकिन लास्ट ऑफ द मोमेंट वहाँ से सभी मिनिस्टर्स को और एमएलएज को जो है वो दूसरी जगह शिफ्ट किया गया है। कुछ लोगों की कही हुई बातों पे यकीन ना ही करें तो बेहतर है। सरकार टूटने जा रही है, सरकार टूट रही है। सरकार किसी खेत की मूली नहीं है जो आप निकाल कर तोड़ दोगे, या आपके घर में शाम को बनने वाले खाने की सब्ज़ी नहीं है जो आप छील कर उसे साफ़ कर कर अपने डिनर में बना लोगे। ये सरकार है, ये इलेक्टेड अवाम की नुमाइंदगी की सरकार है। माजी के 10 सालों के बाद जम्मू कश्मीर में हुकूमत बनी है और ये वेस्ट बंगाल जैसी सरकार नहीं है कि जहाँ पे इलेक्शन कमीशन डिसाइड करेगा। ये जम्मू कश्मीर के अवाम के चुनिंदा वोट की बनी हुई सरकार है। इस सरकार को गिराना मुश्किल भी नहीं बल्कि नामुमकिन भी है। वो मैं इसलिए भी कह रहा हूँ आपको कि मेरे अजीज़ दोस्तों, ये मीटिंग सिर्फ इसलिए हो रही है, नेशनल कॉन्फ्रेंस के कुछ नेता जो हैं वो डिप्टी चीफ मिनिस्टर सुरेंद्र कुमार चौधरी से नाराज़ हैं। जैसे मुजफ्फर खान हैं, जावेद इकबाल चौधरी हैं, चौधरी मोहम्मद अकरम साहब हैं, उनके साथ साथ एमएलए राजौरी इफ्तिखार अहमद भी हैं। ये नाराज़गी का इजहार कर रहे हैं। वैसे कश्मीर के कुछ एमएलएज नाराज़गी का इजहार कर रहे हैं। और एक तो इन लोगों का आपस में समझौता करवाना, इन लोगों को बिठाकर एक दूसरे से बात करवाना, और दूसरा इस मीटिंग का मकसद यह है कि जितने भी मिनिस्टर्स हैं उनका रिपोर्ट कार्ड मांग कर ये देखना कि क्या वो इस मिनिस्ट्री के लिए कैपेबल हैं या नहीं है, क्या उनके अंदर इतनी सलाहियत है, क्या वो इस हद तक काबिल हैं कि उन्हें जो पदभार दिए हुए हैं उन पर वो बेहतरीन काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अगर उनके पोर्टफोलियोज़ को तब्दील करना हुआ तो वक्ती तौर उमर अब्दुल्ला उनके पोर्टफोलियोज़ को भी तब्दील करेगा। मैटर ऑफ कलेक्टिव इम्पोर्टेंस एंड पब्लिक वेलफेयर जिसे कहते हैं, यानी कि पब्लिक वेलफेयर के कामों को लेकर जो पावर में क्राइसिस हैं, जो ब्यूरोक्रेट्स के हर्डल्स हैं, उन्हें किस तरीके से देखा जाएगा। और सभी एमएलएज को एक साथ इसलिए लाया जा रहा है ताकि सभी एमएलएज को ये समझ भी आए कि पार्टी की मीटिंग बहुत इम्पॉर्टेंट है पार्टी के लिए, क्योंकि पार्टी चाहती है कि उनके सभी जो मेंबर्स हैं वो एक दूसरे के साथ जुड़े रहें। और सबसे अहम मुद्दा यह है कि रिस्टोरेशन ऑफ स्टेटहुड स्टेटस इन जम्मू एंड कश्मीर। एज़ पर माई सोर्सेज 7 जून के आसपास वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला या उससे पहले वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला एक बहुत बड़ी गैदरिंग करने वाले हैं, एक बहुत बड़े रैली या एक बहुत बड़ा जो है वो इजलास करने जा रहे हैं, जिसमें कि वो बादलों की तरह फट कर सामने आएंगे, ब्रस्ट लाइक ए क्लाउड ब्रस्ट। या तो वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ख़ुद इस्तीफ़ा पेश करेंगे, या वो इस्तीफ़ा पेश करने के लिए बात करेंगे, या फिर वो टाइम बाउंड के अंदर स्टेट का दर्जा मांगेंगे। क्योंकि उमर अब्दुल्ला ने क्लियर किया है कि स्टेटहुड स्टेटस का दर्जा हमें मिलना चाहिए और उसके लिए मखसूस एक टाइम बाउंड रखा है, टाइम फ्रेम किया है कि अगले 2 महीने, 4 महीने, 6 महीने में अगर वो उस टाइम में मिलता है तो वेल एंड गुड, अदरवाइज़ जम्मू कश्मीर के लोग सड़कों पर निकल कर एहतिजाज करेंगे। नेशनल कॉन्फ्रेंस के वर्कर्स और एमएलएज जो हैं वो घेराव कर सकते हैं और वो सड़कों पर निकल कर एहतिजाज कर सकते हैं और वो हुकूमत से ये गुजारिश कर सकते हैं एक पीसफुल प्रोटेस्ट की शक्ल में कि हमें स्टेट का दर्जा दिया जाए। उमर अब्दुल्ला ये कहते हैं कि मैं इस्तीफ़ा भी देने के लिए तैयार हो जाऊंगा अगर जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा नहीं मिला। अभी के सूरत हाल ऐसे हैं कि इस मीटिंग के 3-4 कोर एजेंडाज हैं। बताना चाहूँगा, सरकार टूटने जा रही है, सरकार टूटेगी, सरकार को तोड़ दिया जाएगा, ये फालतू की बकवास की बातें यार। मैंने आपको कहा ना, सरकार तोड़नी, सरकार टूटेगी, ये बड़ा एक मेजर चैलेंज है। ये बोलने से ऐसे नहीं होता है। ये सरकार को तोड़ना हो गया अवाम के मैंडेट को तोड़ना, आपके वोट को तोड़ना, आपकी बात को तोड़ना, क्योंकि वोट आप लोगों ने दिया है।
اگر آج سرکار گرتی ہے تو وہ عوام کے مینڈیٹ کو پاؤں سے روندا جاتا ہے کہ دیکھ لو جو مرضی آپ الیکشن کرواؤ، ووٹ ڈلواؤ، بھلے ہی آپ کو ووٹ پڑیں گے، راج تو ہمارا چلے گا۔ پھر تو ڈیموکریسی نہیں ہے، پھر تو وہ ڈکٹیٹرشپ والی بات ہے نا۔ اگر سرکار ایسے ٹوٹنے لگ جائے، سرکار ایسے نہیں ٹوٹتی، اپنے ذہن سے نکالو، یہ کوئی کھیت کی مولی نہیں ہے، یہ عام عوام کی الیکٹڈ گورنمنٹ ہے۔ چاہے اسی بار لوگوں نے نیشنل کانفرنس کو ووٹ دیا، اگلی بار نہیں دیں گے، بٹ اس بار اگر دیا ہے تو ان کے مینڈیٹ کی قدر کرنی ہے۔ یہ مینڈیٹ کی قدر جو ہے وہ ہمارے پرائم منسٹر جی کو بھی کرنی ہے، اور اس مینڈیٹ کی قدر بھارتیہ جنتا پارٹی کے نیتاؤں کو بھی کرنی ہے۔ پہلی بات کلیئر ہوگی سرکار سے۔ آؤ میں آپ کو دوسری بات اب آپ سنانا چاہتا ہوں۔ اس کے 3 ایجنڈاز ہیں، کور ایجنڈا۔ پہلا کور ایجنڈا یہ ہے کہ پبلک کے ویلفیئر کے لیے کتنا کام ہوا ہے، سبھی ایم ایل اے سے ان کے رپورٹ کارڈ مانگے جائیں گے، منسٹر سے بھی رپورٹ کارڈ مانگے جائیں گے، اور ایم ایل ایز کو آمنے سامنے کیا جائے گا منسٹروں کے۔ لیٹ سپوز یہ منسٹر ہے، یہ ایم ایل اے ہے، بولیں گے بتاؤ جی آپ کس طریقے سے کہہ رہے تھے کہ آپ کا یہ منسٹر کام نہیں کرتا ہے۔ جب آپ اپنے عوام کے کام لے کر جاتے تو آپ کے کام کو نظر انداز کیا جاتا ہے۔ پھر وہ منسٹر جواب دے گا اس پہ، جب چیف منسٹر یہ سوال کریں گے۔ کیبنٹ ایکسپینڈ ہونے والی ہے دوستو، آؤ میری ایک بات آج کی یاد رکھو، میں فالتو کی خبریں نہیں دیتا ہوں۔ کیبنٹ ایکسپینڈ ہو رہی ہے، عمر عبداللہ بہت پریشان ہے، یہ میں نے اندر سے سنا ہے، اور بڑے میرے خفیہ سورس نے کہا ہے کہ عمر عبداللہ اس ٹینشن میں کہ یار میں کس کو منسٹر بناؤں، مگر ایک کو بناؤں تو دوسرا ناراض ہے، دوسرے کو بناؤں تو تیسرا ناراض ہے۔ آج سبھی ایم ایل ایز کو بلایا جائے گا، ایک میٹنگ کر 3-4 کو نامینیٹ کروانے کی کوشش کی جائے گی، اگر نہیں ہوئے تو پھر سبھی ایم ایل ایز 2-2 3-3 نام لکھ کر ایک پرچی پہ دیں گے، جس کا نام سب سے زیادہ ہوگا اس نیتا کو بھی جو وہ موقع ضرور دیا جائے گا۔ یہ ایک بات ہے جو میں آپ سے کرنا چاہوں گا، جو کرنا بڑی امپورٹنٹ ہے۔ اس کے بعد کانگریس کو بھی وہ لوگ منسٹری میں لانا چاہتے ہیں، کانگریس کو بھی منسٹری دینا چاہتے ہیں، کانگریس نہیں لینا چاہتی ہے منسٹری۔ اب جو منسٹر بن چکے ہیں، ان منسٹرز کے کام کو دیکھ کر ان کے پورٹ فولیوز بھی چینج کیے جا سکتے ہیں۔ جسٹ لائک جیسے میرے پاس اگر پی ڈبلیو ڈی ہے تو میں پی ڈبلیو ڈی ڈیزرو نہیں کرتا ہوں، یا مجھے پی ڈبلیو ڈی میں کام کرنا نہیں آتا ہے، تو وہ مجھ سے لے کر جاوید رانا صاحب کو دیا جائے گا، جاوید رانا صاحب کا فارسٹ ڈپارٹمنٹ مجھے دیا جائے گا۔ لیٹس ٹیک این ایگزامپل۔ تو اسی طریقے سے ڈپارٹمنٹس کی ریشفلنگ بھی ہو سکتی ہے منسٹرز میں بھی، اور ایسے ہی معافی چاہوں گا، ایسے ہی جو ہے وہ کیبنٹ بھی ایکسپینڈ ہو سکتی ہے۔ کیبنٹ ایکسپینشن میں بھی جو ہے وہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ ہم کیبنٹ میں کس کو لائیں۔ اب اس میں نام بھی آئے ہوئے ہیں۔ سری نگر کی ریپرزنٹیشن کے لیے تنویر صادق ہے اور مبارک گل صاحب ہیں۔ نارتھ سے جو ہے وہ میر سیف اللہ صاحب، نذیر گریزی ہیں، اور ساؤتھ سے ڈاکٹر بشیر ویری ہیں، اور ویسے ہی جو ہے وہ کچھ نام اور بھی ہیں جس میں لارمی صاحب بھی ہیں، اور سینٹرل کشمیر کے گجر بکروالوں کی ریپرزنٹیشن کے لیے میاں مہر علی صاحب ہیں۔ پیر پنجال کو ریپرزنٹیشن تو ملے گی نہیں اس باری، کیونکہ انہیں آلریڈی جاوید رانا صاحب ریپرزنٹیشن کے طور پہ دیا ہوا ہے، تو نیکسٹ ریپرزنٹیشن کا تو سوال نہیں پیدا ہوتا۔ بٹ یہ ہے کہ ان 3 جگہوں کو ریپرزنٹیشن دی جائے گی۔ جموں کو آلریڈی ڈپٹی سی ایم بھی دیا ہوا ہے، آپ جانتے ہیں۔ تو میٹنگ شروع ہو چکی ہے، بڑی کروشل میٹنگ ہے۔ کچھ ہی ٹائم کے بعد میٹنگ کا سارا جائزہ آپ کے سامنے ہوگا۔ میرے ساتھ بنے رہیں اور دیکھتے رہیں کہ میں کیا کیا آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اور گودی میڈیا کیا کیا پروپیگنڈا چلانا چاہتی ہے۔ ایک چھوٹی سی رپورٹ عامر کے ساتھ۔